ताला अलैहि वसल्लम से हूरों के बारे में दरियाफ्त किया गया तो हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हूरों को 3 चीजों से पैदा किया गया है। इनका निचला हिस्सा मुश्क यानी कि कस्तूरी का है और दरमियानी हिस्सा अंबर का है और ऊपर का हिस्सा काफूर का है और हूरों के बाल और अबरू स्याह नूर से पैदा किए गए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो में है दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी बेहतरीन, बड़ी प्यारी वीडियो ये। आज हम जानेंगे हूरों के बारे में। दोस्तों जो मोमिन होगा, जो इस दुनिया में अल्लाह को राज़ी करके गया होगा, वो सारे काम किए होंगे जिससे अल्लाह राज़ी होगा, तो समझ लीजिए वो जन्नत का हकदार होगा। और जन्नत बेशुमार खूबसूरत है, तमाम नेमतें उस जन्नत में मिलेंगी उस शख्स को जो वो जन्नत का हकदार होगा, जो जन्नत में जाएगा। उन्हीं नेमतों में से एक है हूर। दोस्तों हूर को अल्लाह ताला ने कैसे पैदा किया, किस तरह से पैदा किया, कैसे बनाया है, क्या जैसे इंसानों के बच्चे होते हैं इस तरह से हूरों को बनाया गया, या अल्लाह ताला ने अपने कैसे बनाया गया है, और किस जन्नती को कितनी हूरें मिलेंगी, या जो सबसे ज़्यादा अफजल अच्छा इंसान होगा उसको कितनी हूरें मिलेंगी। तो ये तमाम टॉपिक आज का जो हमारा वीडियो है ये इसी टॉपिक पे है कि जो हूरों का क्या मामला है, हूरें किसको कैसे और किस तरह से मिलेंगी, क्या एक इंसान को 1 हूर मिलेगी या ज़्यादा मिलेगी, या 72 हूर किसे मिलेंगी। ये तमाम चीज़ें हम जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। तो आइए वीडियो को पहले एंड तक देखते हैं, फिर उसके बाद इंशाल्लाह बात करते हैं। वीडियो अच्छी लगा करे तो शेयर किया करिए, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब किया करिए, अब बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए, और अपने कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए। तो चलिए आइए जानते हैं, हम लोग हूरों के बारे में जानते हैं, हूरें किसे और किस तरह से कैसे मिलेंगी मोमिन को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में मोमिनीन के लिए बेशुमार नेमतें तैयार कर रखी हैं। इन नेमतों में से एक नेमत हूर भी है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हूर को किस तरह पैदा फरमाया, और क्या हूर भी इंसानों की तरह माँ बाप और मिट्टी से पैदा की गई या किसी और चीज से, और एक हूर को अल्लाह तबारक व तआला ने कितना हुस्न जमाल अता फरमाया है, और वो कितनी हसीनो जमील है, और जन्नत में हर इंसान को कितनी हूरें दी जाएंगी, और जन्नत की सबसे हसीनो जमील हूर कौन सी होगी, और उसका हुस्न जमाल कैसा होगा। प्यारे दोस्तों इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों अल्लामा हाफिज इब्ने कायम रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब के अंदर हूरों के हुस्न जमाल को बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों की जो बीवियां होंगी वो उनकी हम उम्र और खूबसूरत और हसीनो जमील होंगी, और जन्नत में तमाम जन्नती अपनी जवानी की हालत में होंगे, और तमाम हूरें भी जवान होंगी, और जन्नती हूरों के रुखसार सेब की तरह होंगे, और उनके दांत मोतियों की लड़ियों की तरह होंगे, और तमाम हूरों की कमरें बारीक होंगी, और हूरों के चेहरों का हुस्न ऐसा होगा कि जैसे सूरज इनके गिर्द गर्दिश कर रहा हो। प्यारे दोस्तों जब जन्नती हूर मुस्कुराएगी तो उसके दांतों के दरमियान एक चमक जाहिर होगी। जन्नती हूर का चेहरा इस कदर खूबसूरत और साफ और शफाफ होगा कि जन्नती आदमी उसके चेहरे में अपने चेहरे को इस तरह देखेगा जिस तरह के इंसान शीशे के अंदर अपने चेहरे को देखता है। प्यारे दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नती हूर को इस कदर हुस्न अता फरमाया है कि अगर जन्नती हूर जमीन की तरफ झांक कर देख ले तो जमीन और आसमान के दरमियान हर चीज खुशबू से भर जाए, और उस हूर के हुस्न को देखकर अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह और हम्दो सना बयान करने लग जाए, और मशरिक व मगरिब के दरमियान जो कुछ भी है वो उस हूर के चेहरे के हुस्न की वजह से जगमगा उठे। और अगर जन्नती हूर जमीन की तरफ झांक कर देख ले तो उसके सामने सूरज की रोशनी इस तरह मांद पड़ जाएगी जिस तरह सितारों की रोशनी सूरज के सामने मांद पड़ जाती है। और अगर जमीन पर रहने वाली तमाम मखलूकात हूर को देख लें तो तमाम मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान ले आए, फिर चाहे वो काफिर या मुशरिक ही क्यों ना हो। प्यारे दोस्तों रिवायात में आता है कि हूर का दुपट्टा जो हूर के सर पर है वो दुनिया और दुनिया के अंदर जो कुछ भी है वो इससे कहीं ज्यादा बेहतर है। जन्नती हूर वक्त गुजरने के साथ साथ मजीद हसीनो जमील होती जाएगी, और उसका हुस्न जमाल बढ़ता चला जाएगा, और जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जाएगा वैसे वैसे उस जन्नती हूर का इश्क अपने शौहर से बढ़ता चला जाएगा, और जन्नत की हूरें हमल और विलादत और हैज़ो निफास से पाक होंगी, और जन्नत की हूरें नाक के सींड, पखाना और पेशाब और हर तरह के मैल कुचैल से पाक होंगी। अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत की हूर को पाकीज़ा और साफ और शफाफ पैदा फरमाया है। प्यारे दोस्तों जन्नत की हूर की न कभी जवानी खत्म होगी, और न ही इसका लिबास मैला होगा, और न ही इसके हुस्न जमाल में कमी वाक़ होगी। हूर जन्नत में अपनी नज़र को अपने खामद तक महदूद रखेगी, और अपने खामद के अलावा किसी की तरफ निगाह नहीं उठाएगी, और उसका खामद भी अपनी नज़र को अपनी बीवी तक महदूद रखेगा और अपनी बीवी के अलावा किसी को नहीं देखेगा, क्योंकि उस आदमी की बीवी उसकी चाहत और मोहब्बत की इंतहा होगी। अगर जन्नती आदमी अपनी बीवी की तरफ देखेगा तो वह उसको खुश कर देगी, और अगर वह हूर को किसी काम का हुक्म देगा तो वह उसकी फर्मा बरदारी करेगी। प्यारे दोस्तों जन्नत में जो जन्नतियों को हूरें अता की जाएंगी वो ऐसी पाकीज़ा होंगी कि इससे पहले उनको ना किसी आदमी ने हाथ लगाया होगा और ना ही जिन ने। प्यारे दोस्तों बात करते हैं कि जन्नत की सबसे खूबसूरत और हसीनो जमील हूर कौन सी है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हूरों को किस तरह पैदा फरमाया है। तो इसके मुतल्लिक रिवायात में आता है कि जन्नत की सबसे हसीनो जमील और खूबसूरत हूर हूर ऐन होगी,
جیسا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حور عین کو زعفران سے پیدا کیا گیا۔ اور حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت میں ایسی حوریں ہوں گی جن کو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا نے نہیں جنا ہوگا، بلکہ جنت میں جنتیوں کو جو حوریں عطا کی جائیں گی ان کو زعفران سے پیدا کیا گیا ہے۔ اور حضرت زید بن ابی سلمہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ حور عین کو اللہ تبارک و تعالی نے مٹی سے نہیں پیدا فرمایا، بلکہ حور عین کو 3 چیزوں سے پیدا کیا گیا ہے۔ نمبر 1 کستوری، نمبر 2 کافور اور نمبر 3 زعفران۔ ان 3 چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی نے حور عین کو تخلیق فرمایا۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے حوروں کے بارے میں دریافت کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حوروں کو 3 چیزوں سے پیدا کیا گیا ہے۔ ان کا نچلا حصہ مشک یعنی کہ کستوری کا ہے، اور درمیانی حصہ عنبر کا ہے، اور اوپر کا حصہ کافور کا ہے، اور حوروں کے بال اور ابرو سیاہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالی حور عین کو کس طرح پیدا فرماتا ہے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو عنبر اور زعفران کی شاخوں سے پیدا فرماتا ہے، پھر ان کے اوپر خیموں کو نصب کر دیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے ان کے پستانوں کو گورے رنگ کی خوشبودار کستوری سے پیدا فرماتا ہے اور اس پر باقی بدن کی تعمیر کرتا ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حور عین کو پاؤں کی انگلیوں سے لے کر گھٹنوں تک زعفران سے بنایا ہے، اور اس کے سینے سے لے کر گردن تک اللہ تبارک و تعالی نے حور عین کو شعلے کی طرح چمکنے والے عنبر سے بنایا ہے، اور اس کی گردن سے لے کر سر تک حور کو کافور سے بنایا گیا ہے، اور حور کے جسم پر گل لالا جیسی 70 پوشاکیں ہوں گی۔ جب حور عین سامنے آتی ہے تو اس کا جسم ایسے چمک اٹھتا ہے جیسے کہ دنیا والوں کے لیے سورج چمکتا ہے، اور جب حور عین سامنے آتی ہے تو اس کے پیٹ کا اندرونی حصہ لباس اور جسم کی باریکی کی وجہ سے صاف نظر آتا ہے۔ پیار دوستو، حور عین کے سر میں خوشبودار کستوری کے بالوں کی چوٹیاں ہیں، اور اس کی ہر ایک چوٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمتگار ہوگی جو اس کی چوٹی کے ایک کنارے کو اٹھانے والی ہوگی، اور حور یہ کہتی ہوگی کہ یہ بدلہ ہے دوست کا اور بدلہ ہے ان اعمال کا جو وہ بجا لاتے تھے۔ پیار دوستو، جنت میں جنتی حوروں کی تعداد کتنی ہے اس کے متعلق کوئی نہیں جانتا، یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں کتنی حوروں کو پیدا فرمایا ہے، اور جنت میں سب سے ادنا جنتی کو کتنی حوریں ملیں گی اس کے متعلق حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں سب سے ادنا جنتی کے حصے میں 72 حوریں آئیں گی اور اس کو 80,000 خدام دیے جائیں گے۔ پیار دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے اندر جتنے بھی نعمتیں پیدا فرمائی ہیں جو جنتیوں کو دی جائیں گی وہ عقل سے ماورا ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ جنت کی نعمتوں کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ ہی کسی کان نے سنا۔ پیار دوستو، جنت میں ہر جنتی کو حوریں تو ملیں گی، لیکن جنت میں سب سے بڑی نعمت جو جنتیوں کو دی جائے گی وہ اللہ تبارک و تعالی کا دیدار ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی کے دیدار جنتیوں کو ان کے اعمال کے مطابق ہوگا۔ بعض جنتی ایسے ہوں گے کہ ان کو صرف ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالی کا دیدار ہوگا، اور بعض جنتی ایسے ہوں گے کہ ان کو ہر روز صبح و شام اللہ تبارک و تعالی کا دیدار نصیب ہوگا، اور بعض جنتی ایسے ہوں گے جو ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کے جلووں میں مست رہیں گے۔ تو دوستوں، یہ تمہارا ریئیکشن جو آپ نے دیکھا حوروں کے تعلق سے۔ دوستو، حوریں اتنی خوبصورت ہوں گی کہ انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ کتنی خوبصورت ہوگی۔ اور وہ حوریں کسے ملیں گی؟ جو مومن ہوگا، یعنی جو جنت کا حقدار ہوگا، جس نے دنیا میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے تقوی اختیار کیا ہوگا، پرہیزگاری اختیار کی ہوگی، 5 وقت کی نماز کا معاملہ ہے، روزے، صدقہ، زکوٰۃ، خیرات، فطرہ، یہ سب چیزیں اس نے پرماننٹ ایک دم پراپرلی فالو کیا ہوگا، اور اپنی نظروں کی حفاظت کیا ہوگا۔ تو یہ سب چیزیں جس نے فالو کیا ہوگا، جس نے یعنی کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے نفس کو اپنے کنٹرول کیا ہوگا اس دنیا میں، وہ جنت میں جائے گا انشاءاللہ نے چاہتے ہو۔ اس کو جو حور ملیں گی وہ کتنی خوبصورت ہوں گی یہ ہم نے اس ویڈیو سے اندازہ تو لگا لیا ہے، اور تمام علماء کا بھی یہی کہنا ہے کہ مومن کے لیے دنیا ایک قید خانہ ہے، تو اس لیے اپنے آپ کو سدھاریں۔ اگر آپ کو جنت میں جانا ہے، اگر آپ کو حور ملیں گی تو آپ اس کے ایسا کام کریے، یعنی کہ اس دنیا میں وہ تمام سارے کام کریے جس سے اللہ راضی ہوگا، تو انشاءاللہ آپ جنت میں ضرور جائیں گے۔ دنیا میں کامیابی ملے گی، انشاءاللہ آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ تو امید ہے دوستوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا، اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔